Info for patient. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नबील अहमद है। जनरल सर्जन हूँ। 1994 में मैंने सर्जरी में फेलोशिप की थी और तब से मैं जनरल सर्जरी से वाबस्ता हूँ। स्टार्ट में मेरा सारा कैरियर सर्विसेज हॉस्पिटल और सिम्स मेडिकल कॉलेज के साथ था। 2010 में मैंने वहाँ से रिटायरमेंट ले ली थी। उसके बाद मैं प्राइवेट सेक्टर से वाबस्ता हूँ। क्वींस मेडिकल कॉलेज में काम कर रहा हूँ एज ए हेड ऑफ सर्जरी। क्वींस मेडिकल कॉलेज जो है ये पंजाब का पहला फीमेल मेडिकल कॉलेज है। सिर्फ ख़वातीन के लिए कॉलेज है ये, और इसका कैंपस कसूर में बेस्ड है। और इसका हॉस्पिटल जो है वो एहसान मुमताज़ हॉस्पिटल है, जो कि जौहर टाउन में बड़ी लाहौर की सेंट्रल प्लेस में मौजूद है। क्वींस मेडिकल कॉलेज में जो फैकल्टी है वो बड़ी एक्सपीरियंस्ड है। मेरे साथ प्रोफेसर हुरियत बैठी हैं राइट साइड पे, ये रिटायर्ड प्रोफेसर हैं फ्रॉम द अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज। उनके साथ डॉक्टर समर बैठी हैं, ये एसोसिएट प्रोफेसर हैं। उसके साथ डॉक्टर दानियाल हैं, ऑन्को सर्जन हैं। और मेरे जो लेफ्ट साइड पे डॉक्टर महबूब हैं, एसोसिएट प्रोफेसर हैं। जनरल सर्जरी, लेप्रोस्कोपिक सर्जरी, हर किस्म के केस करते हैं। हमारा जो मेन टारगेट है वो जनरल सर्जरी की डोमेन को हर किस्म की उसकी स्पेशलिटी को टारगेट करना है। हमारे पास फीमेल सर्जन्स हैं, लेप्रोस्कोपिक सर्जन्स हैं, ऑन्को सर्जन्स हैं। और सबसे बड़ी बात कि हम मॉर्निंग आवर्स में शहर के सेंटर में अवेलेबल हैं। 8 बजे हमारा टाइम स्टार्ट होता है और हम 1-2 बजे तक यहाँ पे मौजूद होते हैं। मॉर्निंग आवर्स में हर किस्म की सर्जरी करके आप हमारे पास आएँ, हम आपकी खिदमत के लिए बैठे हैं। हमारे पास मेडिकल स्टूडेंट्स भी आते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स भी आते हैं, और हर तरह की सर्जरी की फैसिलिटीज हमारे पास अवेलेबल हैं। शुक्रिया। मैं प्रोफेसर ऑफ सर्जरी फ्रॉम जिन्ना और उससे एसोसिएटेड अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज से। उससे पहले मेरा सारा कैरियर मोस्टली फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी में रहा। मेरा तकरीबन 35 ईयर्स का एक्सपीरियंस है जनरल सर्जरी में। मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोगों ने हर किस्म की सर्जरी की, लेकिन ज़्यादा इंटरेस्ट मेरा ब्रेस्ट सर्जरी में है। और ख़ास तौर पे हमारा क्योंकि फातिमा जिन्ना मेडिकल कॉलेज भी फॉर गर्ल्स था, तो वहाँ पे मोस्टली जो थे और बहुत सारी हम लोग 2-3 फीमेल सर्जन्स थे, जिसकी वजह से ब्रेस्ट के पेशेंट्स बहुत ज़्यादा होते थे वहाँ पर। तो हमारा एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा, और हर तरह का पेशेंट हमने डील किया, कैंसर का भी और नॉन मैलिग्नेंट डिजीज़ भी। और इसके अलावा भी तकरीबन हर तरह की सर्जरी हमने की हुई है। यहाँ पे ये जो क्वींस मेडिकल है, इसकी ख़ास बात यही है कि ये एक टीचिंग हॉस्पिटल इसके साथ एसोसिएटेड है, एहसान मुमताज़ जो कि सेंट्रल लोकेशन है लाहौर की। इसमें काफ़ी हद तक आपको बहुत अच्छे इवन सेहत कार्ड पे भी पेशेंट्स होते हैं, तो उसकी वजह से काफ़ी कंसेशन मिल जाती है पेशेंट्स को। और ये दूसरी बड़ी बात ये है कि हम दिन के वक्त सारी की सारी फैकल्टी वहाँ पे बड़ी एक्सपीरियंस फैकल्टी, सिर्फ सर्जरी की नहीं, इवन मेडिसन, गायनी, यूरोलॉजी और पीड्स, आई, ये सब बहुत सीनियर लोग यहाँ बैठे हैं। और आप अगर आएंगे तो आपको बहुत फैसिलिटेट भी होंगे और बहुत ज़्यादा अच्छी फैकल्टी आपको ट्रीट करने के लिए अवेलेबल हो। हमारे एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर महबूब हैं, ये लेप्रोस्कोपिक सर्जन भी हैं, जनरल सर्जन, मतलब ओपन सर्जरी भी करते हैं। हाँ डॉक्टर महबूब। थैंक यू वेरी मच मैडम। जैसा कि मैडम ने और सर ने बताया कि मैं एसोसिएट प्रोफेसर हूँ, FCP सर्जरी हूँ, मोर देन 25 ईयर एक्सपीरियंस है। और डिफरेंट जो हॉस्पिटल्स हैं, जना हॉस्पिटल, शेख जायद हॉस्पिटल, घुरकी, बेबीसीना, और अब मैं क्वींस मेडिकल कॉलेज में, जो कि क्वींस मेडिकल कॉलेज जैसे सर ने बताया गर्ल्स के लिए है, और एहसान मुमताज़ हॉस्पिटल जो यहाँ पे जोहर टाउन में है, वहाँ पे मॉर्निंग में अवेलेबल हैं। ये सारी जो सर्जिकल टीम हमारी है बड़ी एक्सपर्ट है। और इसमें मैं स्पेशली जो बात ऐड करना चाहूँगा वो लेप्रोस्कोपी, जिस तरह सर ने कहा कि आजकल बड़ी वो एडवांस है, लेप्रोस्कोपी के लिए बहुत सारे प्रोसीजर्स हो रहे हैं। तो हम यहाँ पे गल ब्लैडर भी कर रहे हैं, उसमें हर्नियाज भी हैं और एब्डोमिनल सिस्ट भी हैं। जिस तरह डॉक्टर दानियाल हमारे AP हैं, वो एडवांस लेप्रोस्कोपी में एक्सपर्ट हैं, तो शौकत खान हमसे ट्रेन है, बाकी डिटेल वो बताएंगे। दूसरी चीज़ जो मैं ऐड करना चाहूँगा, हम लेज़र सर्जरी भी परफॉर्म कर रहे हैं। जिस तरह हेमरेक्टमीज हैं, सेकंड डिग्री हेमराइड्स को हम डील करते हैं, पायलोनडल साइनस है, फिशुला नैनो है। और इंशाल्लाह फ्यूचर में हमारा जैसे पाकिस्तान में और लाहौर में डिफरेंट जगह पे रोबोटिक सर्जरी शुरू हुई है, तो इंशाल्लाह वो भी प्लान रखते हैं। और लास्ट चीज़ मैं जो ऐड करना चाहूँगा वो ये कि जैसे सर हैं, मैडम हुरियत हैं, और मैं खुद सुपरवाइज़र भी हम हैं, जो कॉलेज ऑफ फिजिशियन सर्जन्स की जो बच्चे हमारे पास आते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, तो इंशाल्लाह इस नए सेटअप में जो हमारा प्लान है वो हाउस शॉप का भी होगा। जैसे बच्चे वहाँ से आएंगे और हम अपने डिपार्टमेंट्स को रिकग्नाइज भी कराएंगे बाय द कॉलेज ऑफ फिजिशियन सर्जन्स, और जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन इंशाल्लाह जनरल सर्जरी में भी और ऑन्को सर्जरी में भी हम वो लेके आएंगे इंशाल्लाह सर। तो फीमेल सर्जन्स का होना ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है किसी भी सेटअप के लिए, क्योंकि बहुत
بہت ساری فیملیز ہیں جو وہ تھوڑا سا شائع فیل کرتی ہیں اپنی سرجیکل ڈیزیزز کے لیے اور دکھانے کے لیے. تو میڈم حریت اور ڈاکٹر سمر غفران جو ہیں یہ ہماری ایک ایڈیٹو فیکٹر ہے ہماری سرجیکل فیکلٹی میں. تو میں سمر سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنے بارے میں تھوڑا سا بتائیں اور اس پہ تھوڑا جو بریسٹ کلینک اور پیرینل کلینک ہم نے یہاں پہ اسٹیبلش کیا ہے اس کا بھی تھوڑا سا آپ بتائیں. جی بہت شکریہ محمود صاحب. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر سمر ہے. جیسے میرے معزز پروفیسرز نے بتایا ہے کہ کوئنس میڈیکل کالج پرائیویٹ سیکٹر میں اپنی نوعیت کا ایک واحد ادارہ ہے جو صرف خواتین کے لیے. تو جیسے پیشنٹس فیمیل سرجنز بہت کم ہیں اور اگر ہیں تو وہ پریکٹس نہیں کرتے. کوئنس میڈیکل کالج میں اور اس کے ایسوسیٹڈ ہاسپٹلس کے اندر ایک اچھی چیز ہے کہ ہمارے پاس پروفیسر حریت ہیں جن کی رہنمائی میں ہم نے بریسٹ اور پیرینل کلینک یہاں پہ ڈیولپ کیا ہے. اس میں ہمارے پاس پورا عملہ جو ہے وہ لیڈیز ہے. ہماری جو بے ہوشی کی ڈاکٹر ہیں پروفیسر نائلہ, وہ بھی ریٹائرڈ پروفیسر ہیں فرام اے گورنمنٹ سیکٹر. پروفیسر حریت, میں اور ہماری جتنا بھی عملہ ہے تھیٹر کا, وارڈ کا, وہ ساری فیمیلز ہیں. تو خواتین کو جو پردے کا مسئلہ ہوتا ہے یا چیک اپ کرانے کا پرابلم ہوتا ہے وہ ہمارے اس انسٹیٹیوٹ میں نہیں ہوگا. یہاں پہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا اور سرجری بھی ٹوٹلی ساری فیمیلز کے انڈر کی جائے گی. تو یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے ہاسپٹل کا میڈم حریت کی طرف سے, ہمارے پروفیسر ڈاکٹر نبیل کی طرف سے, کہ ہم خواتین کو یہ ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہے ہیں جہاں پہ ہم خواتین کو چھاتی کے مختلف امراض اور مقد کے ارد گرد کے جتنی بھی بیماریاں ہیں جس میں موقع آ جاتے ہیں, بواسیر, خونی بواسیر, خشک بواسیر, اور اس کے علاوہ فسٹولا, پائلنائڈل سائنس, یہ ساری چیزیں خواتین میں اگر ہیں تو میری یہی آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ہاسپٹل میں ضرور آئیں, اپنا معائنہ کروائیں, تشخیص کروائیں, اور ہم آپ کو یہاں پہ بہت بہترین طبی سہولیات مہیا کریں گے. ہمارے پاس بہت ہی ماہر ناز اور بہت ہی ماہر آنکو سرجن ہیں جنہوں نے اپنی ساری ٹریننگ شوکت خانم سے کی ہے. ڈاکٹر دانیال پلیز آپ بتائیں. تھینک یو. میرا نام ڈاکٹر دانیال انور شیراز ہے. میں احسان ممتاز ٹیچنگ ہاسپٹل اور کوئنس میڈیکل کالج میں اسسٹنٹ پروفیسر آف سرجیکل آنکالوجی ہوں. میں نے اپنی کینسر کی سرجری کی ٹریننگ جو ہے وہ شوکت خانم لاہور سے کی ہے. احسان ممتاز ٹیچنگ ہاسپٹل میں ہر قسم کی کینسر کو ڈیل کر رہے ہیں. میں اور میری پوری ٹیم سرجری کی جو ہے ہم یہاں پہ ہر کینسرز کو دیکھتے ہیں, جس میں آنتوں کا کینسر, خوراک کی نالی, معدے کا کینسر, چھاتی, گلے کا کینسر, لبلبے کا, اور باقی جتنے دیگر کینسر ہیں ہم سب کو یہاں پہ ڈیل کر رہے ہیں. کینسر کا علاج ہم صحت کارڈ پہ بھی یہاں پہ کر رہے ہیں جو کہ بالکل پیشنٹس کے لیے فری ہے. اس کے علاوہ ہمارے یہاں پہ کینسر کی ٹیم میں میڈیکل آنکالوجسٹ بھی ہمارے پاس ہیں جو کہ سرجری کے ساتھ ساتھ ہم کیموتھیراپی کی فیسلٹیز بھی پرووائڈ کر رہے ہیں, اور وہ صحت کارڈ پہ بھی ہیں. ہمارے ہر ہفتے یہاں پہ ٹیومر بورڈز ہوتے ہیں جس میں ہماری پوری ٹیم, ہمارے ساتھ میڈیکل آنکالوجسٹ ہوتے ہیں, آن بورڈ ریڈیشن آنکالوجسٹ ہوتے ہیں, پیتھولوجسٹ ہیں. ہم سب مل کے پیشنٹ کی بیماری کو ڈسکس کرتے ہیں اور جو گائیڈ لائنس کے مطابق, انٹرنیشنل مینجمنٹ کے مطابق جو ٹریٹمنٹ ہوتی ہے ہم وہ پیشنٹ کو آفر کرتے ہیں. میں یہ کہنا چاہوں گا پیشنٹس کو کہ جس قسم کے بھی کینسرز ہیں آپ ضرور یہاں پہ ہمارے پاس آئیں اور ہم آپ کو بہترین سے بہترین علاج پرووائڈ کریں گے. میری ٹیم نے انڈیویجولی سب نے آپ سے اپنا انٹروڈکشن کروایا اور آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہمارے پاس ایک نہایت ہی تجربہ کار ٹیم موجود ہے جس میں فیمیل سرجنس ہیں, میل سرجنس ہیں. ہم ہر قسم کی جنرل سرجیکل پرابلمس کو ڈیل کرنے کی پوزیشن میں ہیں. صبح کے وقت اویلیبل ہیں آپ کی سروسز کے لیے. ہمارے پاس ایک اچھی لیب ہے, ہمارے پاس سی ٹی اسکین ہے, میموگرامس انتظامات ہیں. اس لیے آپ آئیں مارننگ میں ہمیں موقع دیں اور ہماری سروسز سے مستفید ہونے کی کوشش کریں. اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے جو چارجز ہیں وہ جو ارد گرد ہاسپٹل ہیں پرائیویٹ سیکٹرز میں ان کے ساتھ کمپیٹیبل ہوں. تھینک یو, شکریہ. جیسے کہ میرے کولیگز نے کہا جو ایڈ کرنا چاہوں گا, یہاں پہ ہمارے پاس جیسے ایک بیسک انفراسٹرکچر ہوتا ہے, ہمارے پاس او پی ڈی رومز ہیں, ٹھیک ہے, بہت اچھے تھیٹرز ہیں, پرائیویٹ رومز ہیں اور وارڈز ہیں جو کہ اگر آپ سرکاری ہاسپٹل میں یا دوسرے ہاسپٹل کے کمپیریزن میں دیکھیں تو بہت اچھے وارڈز ہیں. اسٹیٹ آف دی آرٹ جو باقی ڈپارٹمنٹس ہیں وہ سارے موجود ہیں جس میں میڈیسن, گائنی آپس, ای این ٹی, آرتھوپیڈکس, پلمونالوجی, یورالوجی, نیورو سرجری, یہ سارے ڈپارٹمنٹس اگر آپ دوسرے ہاسپٹل سے کمپیئر کریں تو یہاں پہ آپ کو مارننگ میں اویلیبل ہے. دوسرے ہاسپٹل میں جو پریکٹس چلتی ہے وہ مطلب 99.9% ایوننگ میں چل رہی ہوتی ہے, مارننگ میں لوگ کم ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ ساری فیکلٹی ماشاءاللہ مارننگ میں جو کوئنز میڈیکل کالج کے اس پہ بہاف پہ ہے اور احسان ممتاز میں وہ بیٹھے ہیں. تو آپ یہاں جب آئیں گے تو نہ صرف جنرل سرجری کے ڈیزیزز کے لیے بلکہ باقی جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے لیے کوئی بھی پیشنٹ ہو, یو آر موسٹ ویلکم. تھینک یو ویری مچ.